अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया व्लॉग। तो जनाब, सबसे पहले आपकी दुआओं का बहुत बहुत शुक्रिया। और डेंगू फीवर का फर्स्ट फेज़ मैं आप सबकी दुआओं से क्लियर कर चुका हूं और ये सेकंड फेज़ है। और इंशाल्लाह आपकी दुआओं से ये वक्त भी गुजर जाएगा। और ट्विटर पर लोगों ने, आप जैसे प्यारे दोस्तों ने बहुत ज़्यादा दुआएं की, उनका तहे दिल से मशकूर हूँ। यूट्यूब पे मैसेजेस आए, उन सबका तहे दिल से मशकूर हूँ। और अपने व्लॉग का आगाज़ करते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पीपल्स पार्टी जो है वो पीडीएम के साथ ही जाएगी और जब भी इलेक्शन होंगे वो उसी की ही हिमायत करेगी। बाकी ये ऐसी सियासत है और सियासत ही चल रही है। और पहले पीपल्स पार्टी आवाज़ें देती रही कि जी 90 दिनों में इलेक्शन होना चाहिए और आइनी तकाज़ा है। पीपल्स पार्टी इस तरह के जो बयानात हैं वो देती रहती है, लेकिन जहां उनका मतलब निकलता है, मकसद पूरा होता है, वहीं वो जाते हैं। और हमेशा से यही रिवायत रही है। बाकी जहां तक जरदारी साहब की बात है कि एक जरदारी सब पे भारी, तो वो भारी तभी होता है जब इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ हो। और जब इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ ना हो तो फिर जरदारी भी हल्का नज़र आता है। और पाकिस्तान में हर वो सियासतदान हल्का दिखाई देगा जिसके साथ इस्टेब्लिशमेंट नहीं होगी। मेरे साथ अगर इस्टेब्लिशमेंट है तो मैं भी भारी दिखाई दूंगा आपको। तो अभी जो हालात हैं वो लड़ाई के नहीं हैं कि जरदारी साहब भारी होना शुरू कर दें किसी पे, फिर वरना यही होगा कि जो जरदारी साहब हैं वो भी दिन ब दिन हल्के होने लग जाएंगे। तो उसके बाद फिर हुआ ये कि जब शिद्दत आने लगी पीपल्स पार्टी के जो बयानात थे उनमें कि इलेक्शन जो है वो 90 दिनों में होने चाहिए। और मुश्तरका मफादात कौंसल का जो इजलास हुआ था 25 अगस्त को साबका हुकूमत में, और जो साबिक वज़ीर आज़म थे शहबाज शरीफ साहब, तो उनकी ज़ेर सदारत ये इजलास हुआ था। और तमाम सूबों के जो वज़राए आला थे वो भी उसमें शरीक हुए थे। और हैरान कुन तौर पर जो पीपल्स पार्टी के जो इलेक्टेड सीएम थे, बाकी तो दो केयर टेकर सीएम थे ना, पंजाब के और केपी के एक आज़म खान साहब थे केपी के सीएम, और जो मोहसिन नकवी साहब थे पंजाब के, तो बाकी तो इलेक्टेड ही थे। तो उसमें जो मुराद अली शाह साहब थे उन्होंने तो बाखुशी कहा था कि ठीक है, नई मरदमशुमारी के तहत इलेक्शन होने चाहिए। और फिर मुश्तरका मफादात कौंसल के इजलास के बाद नई मरदमशुमारी का नोटिफिकेशन हो गया था। और उस वक्त भी मैंने आपको ये बताया था कि अभी जब ये इजलास नहीं भी हुआ था कि नई मरदमशुमारी के तहत ही इलेक्शन हो जाएंगे। और MQM ने पहले ही ये बात लीक की थी कि वज़ीर आज़म साहब से वो मिले हैं, शहबाज शरीफ साहब से, और उनका कहना है कि नई मरदमशुमारी के तहत इलेक्शन होंगे। तो उसके बाद फिर पीपल्स पार्टी ने एक नवा पंगा डाल लिया और कहा कि जी हम, ये बात तो ठीक है हुई थी, कायम अली शाह साहब ने ये बात की थी कि नई मरदमशुमारी के तहत होंगे, लेकिन नई हल्का बंदियाँ नहीं होंगी। ये बस ऐਵੇਂ ही एक मजाक ही था, अवाम के साथ एक मजाक था कि इस तरह का बयान दिया गया। क्योंकि तमाम जो पाए के सियासतदान हैं, हर बंदे को पता है जो आइनी माहिर है कि जब नई मरदमशुमारी का ऐलान हो जाता है, नई मरदमशुमारी का मुश्तरका मफादात कौंसल के इजलास के बाद नोटिफिकेशन गवर्नमेंट कर देती है वफाकी हुकूमत, तो फिर इलेक्शन कमीशन जो है वो पाबंद हो जाता है नई हल्का बंदियों का। ये तो कोई हार्ड एंड फास्ट रूल तो नहीं है। तो उसके बाद फिर इलेक्शन कमीशन ने ऐलान कर दिया था कि अब नई हल्का बंदियाँ होंगी और उसके लिए 3 से 4 महीने लग जाएंगे तकरीबन। अब इलेक्शन कमीशन का यही कहना है कि नवंबर तक वो हल्का बंदियाँ मुकम्मल कर लेंगे और उनका ऐलान भी कर देंगे। उसके बाद फिर इससे पहले ही ये इलेक्शन का जो शेड्यूल है वो भी ये जारी कर देंगे। बहरहाल जो तारीख इस्टेब्लिशमेंट और जो सियासी जमातें हैं उनके माबैन जो तय हुई हैं वो फरवरी के महीने का कहा जा रहा है कि उसमें इलेक्शन हो जाएंगे, क्योंकि आगे फिर रमज़ान आ जाएगा इंशाल्लाह। तो कोशिश यही है जो पाकिस्तान का थिंक टैंक है और जो सियासी जमातें हैं उनकी तरफ से कि रमज़ान से पहले पहले इलेक्शन जो हैं ये मुकम्मल हो जाए, ये मरहला मुकम्मल हो जाए और एक इलेक्टेड गवर्नमेंट आ जाए। और इसके अलावा जो पीपल्स पार्टी के फिर जरदारी साहब हैं, उन्होंने जब देखा कि उनकी दाल कहीं नहीं गल रही और जो जितना हिस्सा उन्हें मिला है उसी के ऊपर वो इक्तफा करें, क्योंकि पीपल्स पार्टी को ये महसूस होने लगा था कि नून लीग के पास काफ़ी बड़ा केक जो है वो आ गया है और
उन्हीं के लिए खाने के लिए रख दिया गया और हमें उसमें से एक छोटी सी स्ट्रॉबेरी दे दी गई है। तो इसी वजह से ये शोर मचा रहे थे, लेकिन उन्हें कहा है कि वरना फिर ये स्ट्रॉबेरी भी आपसे ले ली जाएगी, तो जो आपको मिला है उस पर सब्र शुक्र करें। और सिंध की गवर्नमेंट इन्हीं को मिलनी है, तो इस वजह से ज़्यादा आप शोर ना करें, वरना आपसे ये सिंध का सूबा भी ले लिया जाएगा। इसलिए फिर अच्छे बच्चे बन के जरदारी साहब ने फिर एक ही बयान दिया, और बयान मैंने आपको अपने लास्ट व्लॉग में ये बताया था कि आसिफ अली जरदारी साहब ने ये कहा है कि हमें इलेक्शन कमीशन पे पूरा यकीन है, इत्माद है, और इलेक्शन कमीशन जो है वो आइनी तरीके से इलेक्शन की तारीख भी देगा और इलेक्शन भी करवाएगा, और हल्का बंदियाँ होंगी और उसके बाद इलेक्शन हो जाएंगे। तो 120 दिन के बाद हो जाएंगे, 120 दिन के बाद नहीं तो थोड़ा आगे हो जाएंगे। बहरहाल उनका यही मकसद था कि फरवरी में इलेक्शन हो जाएंगे, हमें काबिल कबूल है ये तारीख भी, ये दिन भी। तो उसके बाद बिलावल साहब का बयान आया था, उनका कहना था कि जी मुझे तो नहीं पता कि आसिफ अली जरदारी साहब ने क्या बयान दिया है इलेक्शन के हवाले से। अगर कोई इस तरह का उन्होंने बयान दिया तो फिर वो उन्हीं से पूछा जाए। मैं तो 90 दिनों का कायल हूँ कि 90 दिनों में इलेक्शन होने चाहिए। तो बहरहाल अब बिलावल साहब भी जो हैं वो भी सीधे हो गए हैं, और उन्होंने भी अब एक अहम बयान दे दिया है, और उनका कहना है कि चले इलेक्शन जो है वो 90 दिनों में नहीं होते तो फिर 100 दिनों में हो जाएंगे, 100 दिनों में नहीं होते तो फिर 120 दिनों में हो जाएंगे, लेकिन ये जो इलेक्शन है ये हर सूरत होने ही चाहिए। तो हम इलेक्शन से पीछे नहीं हटेंगे। अब सिर्फ ये बयान सामने रह गया है उनके पास कि इलेक्शन से हम पीछे नहीं हटेंगे। इलेक्शन से तो कोई भी पीछे नहीं हट रहा। और यहाँ पर पहले ये गलत बात फैलाई गई कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इलेक्शन नहीं करवाना चाहती, और वो फुल ये जो हुकूमत है, जो ताकत है, उस पर काबिज होना चाहती है। तो उस वक्त भी मैंने आपको यही कहा था कि इस्टेब्लिशमेंट की ये ख्वाहिश है और उसकी ये मर्ज़ी है, और पूरी कोशिश है कि इलेक्शन हो और एक इलेक्टेड गवर्नमेंट पाकिस्तान पर हुकूमत करे। तो चलें, अब बिलावल साहब की तरफ से भी ये काम सीधा हो गया है, और उन्हें भी अब समझ आ गई है कि जो इलेक्शन है वो फरवरी में ही होंगे। और मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि चाहे जरदारी साहब हों या बिलावल साहब हों, बिलावल साहब भी तो आसिफ अली जरदारी साहब की साहबजादे हैं, तो जो जरदारी साहब उनको कहेंगे वो वही बयान देंगे। तो ये मामलात अब आगे फरवरी की तरफ ही जाएंगे। बाकी जो ऐसी ताकतें हैं जो पाकिस्तान को दुरुस्त सिमत में नहीं देखना चाहती, तो वो अपनी जो साजिशें हैं वो बरकरार रखे हुए हैं, और चाहे उन्हें जितना भी समझा दिया जाए तो वो टस से मस नहीं होती, क्योंकि उन्होंने ये साबित किया हुआ है, तहैया किया हुआ है कि वो पीटीआई के हैं और पीटीआई के ही रहेंगे। और मेरा इशारा जो है वो सदर आरिफ अलवी साहब की तरफ है। बहरहाल उस पर बाद में बात करते हैं। लेकिन एक और अहम खबर, जो पीटीआई है और हमेशा वो ईमानदारी के जो दर्स देती रही है, और इमरान खान साहब जो हैं वो दीगर पार्टीज़ के जो रहनुमा हैं, जो सियासी कायद हैं, उनको चोर चोर कहते रहे हैं, और ख़ुद अब चोरी के जुर्म में जो है वो तोशाखाना केस में अब अटक जेल में ढके हुए हैं। ज़मानत तो खैर हो गई है, लेकिन उनकी 5 साल की नाअहली हो चुकी है, और अब जो फंसे हुए हैं वो साइफर केस है। इसके अलावा दीगर जो अगर केसेस जाएँ तो वो भी खुर्द बुर्द के ही हैं। चाहे आप तोशाखाना का रेफरेंस देख लें, जो नैब में चल रहा है उनका, वो भी यही कुछ है। इसी तरह अलकादिर ट्रस्ट केस है, वो भी यही खुर्द बुर्द का केस है। मनी लॉन्ड्रिंग का है, 190 मिलियन पाउंड का केस है। और इसके अलावा 9 मई के वाक़यात हैं। तो अभी जो खैबर पख्तूनख्वा नैब है, उसने एक करप्शन पकड़ी है 1 अरब और 8 करोड़ रुपए की। और ये जो करप्शन पकड़ी गई है ये पीटीआई हुकूमत के दौर की है, और साल 2021-2022 की है, कि जब पीटीआई की गवर्नमेंट थी वहाँ पर केपीके में, और केपीके नैब ने जो केपीके के इजलास जम हुए थे उनमें जो मेहमद है, बाजोड़ है, खैबर है, वहाँ पर 52 तरक्याती स्कीमों का इजरा किया गया था। और वहाँ पर जो पीडब्ल्यूडी के 19 अफसरान थे, उन्होंने 31 अफराद के साथ मिलकर 48 गैर कानूनी ठेके दिए, और जो स्कीमें थी वो 1 अरब और 48 करोड़ रुपए इन स्कीमों के लिए साल 2021-2022 में मुख्तस किए गए थे।
اور 48 جو غیر قانونی ٹھیکے تھے وہ دے کر ان 19 افسران کے ساتھ 31 افراد نے 1 ارب اور 8 کروڑ روپے کا ملکی خزانے کو ٹیکہ لگایا۔ تو جو کے پی کے نیب ہے اس نے ان تمام کے خلاف تحقیقات مکمل کر کے احتساب عدالت میں ان 31 افراد کے خلاف ریفرنس جو ہے وہ دائر کر دیا ہے اور ان افراد کو گرفتار بھی کر لیا گیا ہے۔ اگر آپ کے پی کے کی جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی، جو اس کے 2 سابقہ ادوار ہیں، ان میں اگر کرپشن کو پکڑیں تو آدھا ملک جو ہے پاکستان وہ بہتر ہو جائے گا اور عوام کا جو معیار زندگی ہے وہ بھی بہتر ہو جائے گا۔ اور دوسری اہم خبر جو ہے پی آئی اے ہے، اور وہ بھی مالی بحران کا شکار ہے اس ٹائم، اور پی آئی اے کے 30 طیارے ہیں جو اندرون بیرون ملک جن کی پروازیں جو ہیں وہ معطل ہو چکی ہوئی ہیں، اور اگر پی آئی اے کو 2 دنوں میں 20 ارب روپے نہیں ملتا تو ان کے 15 جو طیارے ہیں وہ گراؤنڈ کر دیے جائیں گے۔ اور اس مقصد کے لیے جو وفاقی ہوا بازی ہے، وزارت ہوا بازی، اور اس کے علاوہ جو وزارت خزانہ ہے، ان کے جو آپس کے مذاکرات تھے وہ بھی ناکام ہو گئے ہیں، اور 20 ارب جو پی آئی اے کو چاہیے ہیں وہ پرزوں کی خریداری کے لیے ہیں، لیز کے لیے ہیں، اور اس کے علاوہ جو قرضہ جات ہیں ان کی ادائیگی کے لیے ہیں۔ حالانکہ اگر دیکھا جائے تو پی آئی اے اس ٹائم بلند سطح پر ریونیو کما رہا ہے، لیکن ان کا جو بھی ان کے پاس ریونیو آ رہا ہے وہ قرضوں کی ادائیگی میں خرچ ہو رہا ہے۔ اور اس مقصد کے لیے اگر اس کی تنظیمیں نو بھی کرنی ہے پی آئی اے کی، تو اس کے لیے پی آئی اے کو جو ان کے جہاز ہیں اس آپریشنل کو ان کے آپریشن کو جاری رکھنا پڑے گا، لیکن جو پیسوں کی فراہمی ہے اس میں مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ لیکن اب کہا جا رہا ہے کہ حکومت جو ہے وہ کوشش کر رہی ہے کہ ان کو کسی نہ کسی طریقے سے پرزوں کی ادائیگی اور قرضوں کی ادائیگی کے لیے پیمنٹ کرے، اور ان کی تنظیمیں نو اگر کرنی ہے تو اس کے لیے 1 سال چاہیے، اور آپریشنل ہوگا یہ سسٹم تبھی جو دیگر ممالک ہیں وہ پی آئی اے میں سرمایہ کاری کے لیے انٹرسٹڈ ہوں گے۔ اور اگر ہم پیچھے چلے جائیں 2013، 14، 15 میں، تو میاں نواز شریف صاحب نے پی آئی اے کے لیے کوشش کی تھی کہ اس کی نجکاری کر دی جائے، اور انہوں نے کہا تھا کہ جتنا پیسہ ہم پی آئی اے پہ خرچ کر رہے ہیں اس سے بہتر ہے کہ اس کو بند کر کے ایک نئی ایئر لائن کھول لی جائے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ میں اس وقت بھی حامی تھا کہ ایک نئی ایئر لائن کھول لی جائے، اس کے اوپر پیسے برباد کرنے سے بہتر ہے۔ لیکن اس وقت بھی بہت سے لوگ تھے جن کو کے منہ کو میٹھی دیگ لگی ہوئی تھی، جو صرف اپنی جیب کو دیکھتے ہیں، وہ آگے کا نہیں سوچتے۔ اور اب حالات اسی طرح سے ہی ہیں کہ اب جو وزارت ہوا بازی ہے یا وزارت خزانہ ہے وہ اسی وجہ سے ہچکچاہٹ کا شکار ہیں کہ پیسے تو دے دیں گے لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اور فائدہ تبھی ہوگا جب پی آئی اے جو ہے وہ ترقی کرے گی۔ تو اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ یا تو اس کی نجکاری کر دی جائے، یا پھر ایک پاکستان کے لیے نئی ایئر لائن اوپن کر دی جائے، جو میاں نواز شریف صاحب کا آئیڈیا تھا۔ تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ جب میاں نواز شریف صاحب آتے ہیں، پی ایم بنتے ہیں، یا کوئی اور بھی رہنما ہو سکتے ہیں جو پی ایم بنے، بہرحال میاں نواز شریف صاحب کا ہی مجھے لگتا ہے۔ باقی یہ اقتدار جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے، وہ جس کے ہاتھ میں دے۔ تو پھر بہتری یہی ہے کہ نئی ایئر لائن شروع کی جائے۔ اور اس کے علاوہ جو ہمارے صدر عارف علوی صاحب ہیں، اور ان کے حوالے سے میں نے آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ چاہے ان کو آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب بھی سمجھا دیں، یا ڈی جی آئی ایس آئی ہمارے ندیم انجم صاحب ان کے گھر آ کے سمجھا دیں، پریزیڈنٹ ہاؤس میں آ کر سمجھا دیں کہ آپ نے کوئی ایسا غیر آئینی کام نہیں کرنا جس سے ملک جو ہے وہ بحران کا شکار ہو۔ لیکن پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ کسی بات کو سمجھیں اور کوئی ایسا موقع ہاتھ سے جانے دیں جس سے ملک کو نقصان ہو۔ وہ ہمیشہ وہ کام کریں گے جس سے ملک کو نقصان ہو۔ اور میں نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ صدر عارف علوی صاحب الیکشن کی تاریخ ضرور دیں گے، اور اب یہ خبریں جو ہیں وہ ذرائع سے چل رہی ہیں، میڈیا پر بھی آ رہی ہیں کہ صدر عارف علوی صاحب کسی بھی ٹائم عام انتخابات کی تاریخ کا اعلان کر سکتے ہیں۔
اور جو الیکشن کمیشن ہے وہ بضد ہے کہ الیکشن جو ہے وہ اس کی تاریخ دینا الیکشن کمیشن کا کام ہے. وزارت قانون نے بھی یہی کہا ہے. اور جو ہمارے آرمی چیف اور DGISI عارف الوی صاحب سے ملے تھے، اور کہا جاتا ہے کہ وہ اسی وجہ سے ملے تھے کہ ان کو یہ اطلاع ملی تھی کہ صدر عارف الوی صاحب الیکشن کی تاریخ کا اعلان کرنے والے ہیں. تو جو وزارت قانون ہے اس نے بھی دوبارہ سے، کیونکہ عارف الوی صاحب نے ان سے دوبارہ مشاورت کی اور انہوں نے دوبارہ عارف الوی صاحب کو یہی کہا ہے کہ الیکشن کی تاریخ جو ہے وہ الیکشن کمیشن دینے کا ہی پابند ہے. اور عارف الوی صاحب اس بات پہ بضد ہیں کہ آئین کا جو آرٹیکل ہے 58 سب آرٹیکل 1، اس کے تحت انہوں نے اسمبلی کی جو تحلیل تھی اس کی سمری پر سگنیچر کیے تھے. ماضی میں تو ایسا ہی ہوتا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 58 سب آرٹیکل 1 کے تحت جب وزیر اعظم جو اسمبلی تحلیل کی سمری ہے وہ صدر کے پاس بھیجتے ہیں تو پھر پابند ہوتا ہے صدر کہ وہ اس پر دستخط کر دے. اور آئین کے آرٹیکل 48 سب آرٹیکل 5 اور آئین کے آرٹیکل 58 سب آرٹیکل 1 کو اگر ملا کر پہلے ماضی میں پڑھا جاتا تھا تو پھر صدر جو ہے وہی الیکشن کی تاریخ دیتا تھا. لیکن جو سابقہ حکومت ہے اس نے الیکشن ایکٹ کا آرٹیکل 57 کی جو پہلی شق تھی اس کو تبدیل کر دیا تھا، کیونکہ اس وقت بھی صدر عارف الوی صاحب نے ہی پنجاب میں الیکشن کے حوالے سے لچ تلا تھا. اور پھر جو سابقہ حکومت تھی اس نے پھر الیکشن ایکٹ کا آرٹیکل 57 کی جو پہلی شق تھی وہ تبدیل کر دی تھی اور کہا تھا کہ اب آئین کے آرٹیکل 57 سب آرٹیکل 1 کے تحت اگر وزیر اعظم سمری بھیجے گا صدر عارف الوی صاحب کو، اور جب آئین کے آرٹیکل 48 سب آرٹیکل 5 کے ساتھ اس کو پڑھا جائے گا ملا کے، تو پھر وہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ الیکشن کی تاریخ دے. اور جو صدر عارف الوی صاحب کے پاس اختیار رکھا وہ آئین کے آرٹیکل 58 سب آرٹیکل 2 کو رکھا کہ اگر اسمبلی جو ہے وہ اپنی مدت پوری کر لیتی ہے، کیونکہ یہاں پر اسمبلی نے پوری مدت مکمل نہیں کی تھی اپنی، اور پہلے ہی اسمبلی ڈیزالو کرنے کی سمری سابق وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے صدر عارف الوی صاحب کو بھیج دی تھی. تو سمری اگر مکمل جب اسمبلی اپنا وقت مکمل کر لیتی تو اس کے بعد جو عارف الوی صاحب اگر سمری پر دستخط کرتے تو پھر وہ الیکشن کی تاریخ دے سکتے تھے. تو یہاں پر اسمبلی پہلے تحلیل ہو گئی ہے، تو اسی وجہ سے اب الیکشن کمیشن اور وزارت قانون یہ کہتا ہے کہ اب صدر عارف الوی صاحب کے پاس یہ اختیار نہیں ہے. اور اب یہ معاملہ جو ہے یہ ویسے سپریم کورٹ میں ہی جائے گا. ابھی چند دن ہے، درخواست جو ہے وہ PTI لے کے گئی ہوئی ہے، اور جو چیف جسٹس امرتا بندیال صاحب ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ اب اس درخواست کو ٹیک اپ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. اور سپریم کورٹ بار کونسل جو ہے اور جو ان کے صدر ہیں عابد زبیری صاحب، وہ بھی لاہوری گروپ سے تعلق رکھتے ہیں، ان کی بھی آڈیو لیکس آئی تھی اور چودھری پرویز الہی صاحب کے ساتھ آئی تھی. تو دیکھتے ہیں کہ بندیال صاحب کی سپریم کورٹ اس پہ کوئی فیصلہ کرتی ہے یا پھر نامزد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی سپریم کورٹ اس پہ فیصلہ کرتی ہے. اصل فیصلہ جو ہے وہ نامزد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی سپریم کورٹ ہی کرے گی. اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ جب نامزد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس بن جائیں گے تو پھر یہاں پر فل کورٹ جو ہیں وہ بننا شروع ہو جائیں گے، اور تمام جو فیصلے ہیں وہ فارغ ہوتے چلے جائیں گے بندیال صاحب کے. اور بہرحال عارف الوی صاحب الیکشن کی تاریخ دیں چاہے نہ دیں، بات ایک ہی ہے. مطلب نظر یہ آتا ہے کہ عارف الوی صاحب کو اپنی عزت جو ہے وہ کسی صورت پیاری نہیں ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کا جو بوریا بستر ہے وہ انہی کے سر کے اوپر ہی لاد کر ان کو گھر روانہ کیا جائے. تو بہرحال جو عطا تارڑ صاحب ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ اب صدر عارف الوی صاحب جو ہیں اب وہ عبوری صدر ہیں، اب وہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان نہیں کر سکتے. اور دوسری طرف جو سپریم کورٹ ہے وہاں پر ایک تقریب کا اہتمام کیا گیا بندیال صاحب کی ریٹائرمنٹ کے حوالے سے. وہاں بندیال صاحب نے اپنے شکوے شکایتیں بھی کیں. اس کے علاوہ انہوں نے جو نامزد چیف جسٹس ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب ان کے حوالے سے تعریف بھی کی اور کہا کہ وہ میرے لیے بہت قابل احترام ہیں، میرے لیے معتبر ہیں، اور اس کے علاوہ کیا کہہ سکتے تھے. اور یہی چیف جسٹس
बंदयाल साहब हैं जिन्होंने काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के हवाले से ये कहा था कि इमरान खान साहब के वो कोई भी अब केस ना सुने, इमरान खान साहब के कोई सियासी केसेस ना सुने। और अब जो है वो वक्त बदलते देर नहीं लगती और वक्त जो है वो बदल चुका है। और एक सहाफ़ी ने जब बंदयाल साहब से ये सवाल पूछा कि क्या आप फुल कोर्ट रेफरेंस लेंगे, तो बंदयाल साहब ने मुस्कुराते हुए कहा कि क्या ये इतना काफ़ी नहीं हो गया कि अभी मुझे फुल कोर्ट रेफरेंस लेना चाहिए। बहरहाल अगर फुल कोर्ट रेफरेंस लिया तो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। और फिर वही सवाल नामजद चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब से भी पूछा गया। उनका ये कहना था कि अभी तो मुझे कुछ मालूम नहीं है, अगर मालूम हुआ तो मैं आपको बता दूंगा। लेकिन जो बंदयाल साहब हैं उनका ये कहना है कि ये आज उनका आखिरी खिताब है। और जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब हैं उन्होंने एक बड़ा अहम बयान भी दिया। उनका कहना है कि जो आइन के मुताबिक है उसी के मुताबिक चलेंगे, आइन से बाहर जो है कोई कदम नहीं उठाया जाएगा और किसी के साथ कोई ज़्यादती नहीं की जाएगी। तो ये उनका एक बड़ा अहम बयान सामने आया है और समझने वालों के लिए बड़ी निशानियां हैं। और इसके अलावा एक और अहम खबर वो ये कि जो डॉलर है उसके ख़िलाफ़ जो क्रैकडाउन है वो तेज़ी से जारी है और जो चीनी की प्राइसेस हैं वो भी अब नीचे आना शुरू हो गई हैं। और बंदे बन के जो करता धरता हैं चीनी के, जो होलसेल डीलर हैं और जो चीनी के जो शुगर मिल्स के मालिकान हैं, उन्होंने भी अब ये कहना शुरू कर दिया है कि जो चीनी है वो 150 रुपये 160 रुपये किलो तक हम बेचेंगे। और वो इस बात पर आमादा भी हो गए, अगर नहीं भी बेचेंगे तो फिर मनवा लेंगे उनसे। तो इसके अलावा जो SIFC है उसका एक अहम इजलास हुआ है, उसमें आर्मी चीफ ने भी शिरकत की है। और उसके बीच में जो एक अहम कदम उठाया गया है वो डॉलर की स्मगलिंग और चीनी की स्मगलिंग के हवाले से है कि इनके ख़िलाफ़ क्रैकडाउन को रोका नहीं जाएगा और इस पर सख्ती से अमल किया जाएगा। और बिजली की चोरी के हवाले से भी एक बड़ा कदम उठाया गया है, बड़ा फ़ैसला लिया गया है। और इसकी तहकीकात के लिए जो बिजली की चोरी में मुलविस हैं और जो सरकारी अफसरान बिजली की चोरी में मुलविस हैं उनके ख़िलाफ़ IB ने अपनी लिस्टें जो हैं वो मुकम्मल कर ली हैं। और उनके ख़िलाफ़ ये कहा जा रहा है उन अफसरान के ख़िलाफ़ कि उनकी ट्रांसफ़र्स नहीं की जाएंगी या उनको इधर से उधर नहीं भेजा जाएगा या उन्हें OST नहीं बनाया जाएगा, बल्कि उनको डायरेक्ट सज़ाएं दी जाएंगी ताकि उनको पता चले कि उन्होंने किस तरह से मुल्क का इतना भारी नुकसान किया है कि आज अवाम जो हैं वो बिजली के बिल अदा करने से कासिर हैं। और इसके अलावा जो लाहौर हाई कोर्ट है उसके जो जज थे पहले अमजद रफ़ीक साहब, उनके फ़ैसले को हवा में उड़ा दिया गया। जिस तरह से चौधरी परवेज़ इलाही साहब की ज़मानत हुई थी उसको उनके जो अहकामात है वो हवा में उड़ा दिए गए। और पहले एक जज साहब जो हैं वो मोनिस इलाही से स्पेन में मिलते हैं, उसके बाद फिर परवेज़ इलाही साहब की ज़मानत हो जाती है। तो फिर रियासत कैसे जो जज साहब हैं उनके फ़ैसलों को मान सकती है। और फिर उसके बाद वो मुल्तान बेंच ट्रांसफ़र हो गए, उन्होंने मुल्तान बेंचेस के केसेस सुनने थे 28 अक्टूबर तक। और फिर ये जो केस था ये मिर्ज़ा वकास रऊफ़ साहब के पास चला गया और उनके फ़ैसले को भी कोई ख़ास अहमियत नहीं मिली। पहले उन्होंने जो इस्लामाबाद के IG थे अकबर नासिर खान साहब, उनको तलब किया था चौधरी परवेज़ इलाही साहब की रिहाई के बाद जो गिरफ़्तारी हुई थी और इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से ये गिरफ़्तारी अमल में लाई गई थी, लेकिन अकबर नासिर खान साहब पेश नहीं हुए। और अब जो कैसरा इलाही है चौधरी परवेज़ इलाही साहब की अहलिया, उनकी दरख्वास्त पर समाअत हुई और तौहीन अदालत की ये समाअत हुई। और जो मिर्ज़ा वकास रऊफ़ साहब हैं उन्होंने अकबर नासिर खान साहब को दोबारा से तलब किया और हुक्म दिया है कि अकबर नासिर खान साहब को पेश तो होना ही पड़ेगा लाहौर हाई कोर्ट में और उनके पास कोई चारा नहीं है। और अगर वो पेश नहीं होंगे तो उन्हें सख्त जो नताइज का सामना करना पड़ेगा। और 18 सितंबर तक उनको कहा गया है कि वो अदालत में पेश हो जाएं और वो ख़ुद पेश हो जाते हैं तो फिर उन्हीं के लिए ये बेहतर है। और
قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جو ہیں وہ اکبر ناصر خان صاحب جو آئی جی اسلام آباد ہیں ان کے جاری کر دیے گئے ہیں مرزا وقاص رؤف لاہور ہائی کورٹ کے جج کی طرف سے۔ اب کیا اکبر ناصر خان صاحب لاہور ہائی کورٹ پیش ہوں گے؟ تو میرا تو جواب ہے نہیں ہوں گے، کیونکہ اکبر ناصر خان صاحب کیپٹل پولیس کے آئی جی اسلام آباد ہیں اور کوئی مذاق تو نہیں ہے۔ وہ پہلے ایک وقت تھا کہ جب خلیل میاں فاختائیں اڑایا کرتے تھے کہ لاہور ہائی کورٹ کوئی فیصلہ دیتی تھی تو اسلام آباد میں بھی بندوں کو چھوڑ دیا جاتا تھا، لیکن اب جو صورتحال ہے وہ ڈیفرنٹ ہے۔ اب تو نہ عمران خان صاحب ہیں، نہ عمران خان صاحب کو کوئی سہولت کاری ہے، نہ چودھری پرویز الہی صاحب کو سہولت کاری ہے، تو ابھی فی الحال ان کی جو ضمانتیں ہیں وہ ہونا مشکل ہے۔ اور اس کے علاوہ جو آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کے تحت کل سماعت ہوئی اور ابوالحسن ذوالقرنین صاحب پیش ہوئے، اور عمران خان صاحب کے جو وکلا تھے ان میں نعیم حیدر پنجوتا صاحب اور سلمان صفدر صاحب وہ بھی پیش ہوئے، اور جو پروسیکیوٹر تھے ایف آئی اے کے وہ دیر سے پیش ہوئے، سپریم کورٹ میں وہ تھے، مصروف تھے، اس لیے وہ پیش نہیں ہو سکے۔ اور جو سماعت ہے، جو ضمانت کی درخواست دی ہوئی ہے پی ٹی آئی کے جو وکلا ہیں، عمران خان صاحب کے وکلا نے عمران خان صاحب کے حوالے سے، تو اس پر بھی سماعت جو ہے وہ ملتوی ہو گئی ہے، اور غالباً 4 سے 5 دن کے بعد اس پر دوبارہ سے سماعت ہوگی۔ اور نعیم حیدر پنجوتا صاحب نے جو ابوالحسن ذوالقرنین صاحب ہیں ان سے یہ کہا کہ آپ نہیں آئے تھے، اور 9 ستمبر تک سماعت ملتوی ہوئی اور 1.5 ہفتہ ہو گیا، اور اس پہ جو کوئی سماعت نہیں ہو سکی ضمانت کے اوپر۔ ابوالحسن ذوالقرنین صاحب نے کہا کہ کیا آپ شادی شدہ ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں شادی شدہ ابھی نہیں ہوں۔ انہوں نے ابوالحسن ذوالقرنین صاحب نے کہا میں آپ کی شادی میں ضرور آؤں گا، اور شادی کے بعد جو مسز ہیں آپ کی ان کی ایک الگ ذمہ داریاں ہوں گی، اور شادی کے بعد الگ ذمہ داریاں ہوتی ہیں، ابھی آپ نہیں سمجھیں گے۔ تو ابھی بہرحال میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا تھا کہ عمران خان صاحب کی جو ضمانت ہے وہ ہونا ناممکن ہے، کیونکہ ابھی چالان ہونا ہے اور پھر اس کے بعد ٹرائل ہوگا۔ اور ایک اور اہم خبر وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ دسمبر تک جو ہے وہ جیل میں رکھنے کا پلان ہے۔ اور دوسری خبر یہ ہے کہ جو ہمارے ڈی جی آئی ایس آئی ہیں ندیم انجم صاحب، ان کے حوالے سے بھی ایکسٹینشن کی خبر ہے کہ ان کو ایکسٹینڈ کیا جا رہا ہے۔ اور میں نے پہلے بھی یہ بات بتائی تھی کہ بہت سے یہ ذرائع دعویٰ کر رہے ہیں کہ ندیم انجم صاحب کو فی الحال کہیں نہیں بھیجا جا رہا اور انہیں ایکسٹینڈ کر دیا جائے گا۔ باقی ڈی جی سی اور ڈی جی آئی ایس آئی میں لڑائی کا بھی میں نے یوٹیوب پہ سنا تھا، اور میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ یہ محض ایک مفروضہ ہے، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ اور عمران خان صاحب کے حوالے سے کہ ان سے بات چیت کی جائے تو اسٹیبلشمنٹ ایسا سوچ بھی نہیں سکتی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کیا پلٹی ماری ہے کہ عمران خان صاحب سے مذاکرات کیے جائیں جو 9 مئی کے واقعات میں ملوث ہیں۔ فوج کسی کو اپنے اوپر جو حملہ آور ہو اس کو کبھی معاف نہیں کرتی۔ تو جناب اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرمائے۔ منصور احمد قریشی کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔